मोदी गवर्नमेंट जो है वो खासी इस वक्त प्रॉब्लम में पाई जाती है। इंडिया के रफेल और उनके तैयारे और उनके जो जेट्स के लॉसेज हुए हैं, G7 समिट में भी बमुश्किल नरेंद्र मोदी ने अपने आप को बुलवाया और विंग कमांडर अभिनंदन का कैप्चर तो पूरी दुनिया ने देखा। इजरायली मिसाइल्स की ब्रह्मोस उनकी जो मार्केट है दैट टू हैज कम अंडर क्वेश्चन। प्राइम मिनिस्टर मोदी की गवर्नमेंट अगर इस बयान के बाद भी कुछ भी नहीं करते एंड दे मेंटेन अ कंप्लीट साइलेंस ऑन दिस स्टेटमेंट ऑफ द डिफेंस अटैचे, तो इसका मतलब ये कि वो भी एक तरह से मान रहे हैं। हेलो एंड सलाम एवरीवन। आज बात इंडिया की करते हैं क्योंकि ऐसा लगता है कि मोदी गवर्नमेंट जो है वो खासी इस वक्त प्रॉब्लम में पाई जाती है। इंटरनेशनली तो प्रॉब्लम उनके लिए एग्जिस्ट करती ही है जब से पाकिस्तान पे उन्होंने हमला किया और फिर पाकिस्तान की तरफ से एक ऑपरेशन बुनियानो मरसूस लॉन्च हुआ और उसमें जो लॉसेस हुए इंडिया को, उससे पहले भी जब इंडिया भी अटैक कर रहा था तब भी जो पाकिस्तान ने काउंटर अटैक किया, जब उस अटैक को रोकने के लिए उस दौरान भी जो 6 जेट्स इंडिया के तबाह हुए इंक्लूडिंग द रफेल, और जो उनका एयर डिफेंस सिस्टम है S-400 वो भी तबाह हुआ, जिसके अनडिनाइबल एविडेंसेस मौजूद हैं। काफ़ी प्रॉब्लम में इस वक्त मोदी गवर्नमेंट नज़र आती है। एक नए प्रॉब्लम की बात करना बड़ा ज़रूरी है, जहाँ पर आप देखते हैं कि इंटरनेशनली स्पीकिंग, चाहे वो सार्क का प्लेटफॉर्म हो या चाहे वो अभी रिसेंट जो SCO की मीटिंग हुई है जिसमें डिफेंस मिनिस्टर्स भी थे, वो मीटिंग हो या फिर ब्रिक्स में पाकिस्तान को दावत देना हो, सो मच सो G7 समिट में भी बमुश्किल नरेंद्र मोदी ने अपने आप को बुलवाया और प्राइम मिनिस्टर मोदी को अदरवाइज बड़ी मुश्किल से ऐसा मालूम हो रहा था कि उनको G7 में इनविटेशन तक उनको नहीं दिया जा रहा। और फिर जो उनकी सदर ट्रंप से मीटिंग नहीं हो पाई और पाकिस्तानी आर्मी चीफ की हो गई, कुछ सेटबैक्स ये तो इंटरनेशनल हैं जो कि अनडिनाइबल हैं और जिसके ऊपर काफ़ी परेशान है इस वक्त बीजेपी सरकार। दूसरा जो सबसे अहम स्कैंडल है वो उनके अपने लिए इंटरनली स्पीकिंग भी बढ़ता चला जा रहा है। कई दफ़ा अब तो ये एक ऐसी बात है कि जिसके ऊपर कोई बहस की गुंजाइश नहीं है कि जो इंडिया के रफेल और उनके तैयारे और उनके जो जेट्स के लॉसेज हुए हैं, जो उनको वॉर लॉसेज हुए हैं जब उन्होंने पाकिस्तान पे हमला किया, अब इनको मज़ीद डिनाई कोई भी नहीं कर रहा, इवन इंडिया भी नहीं कर रहा। जो इंडियन एयरफोर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इस पूरे अटैक के कुछ रोज़ बाद ही, मैं इसलिए इनके रेफरेंसेस दे रही हूँ क्योंकि ये इम्पोर्टेंट हैं बात को बेहतर समझने के लिए, कि वो जो एयरफोर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी जब उनसे सवाल हुआ कि आपके कितने लॉसेज हुए हैं, तो उन्होंने डिनाई नहीं किया कि कोई लॉसेज नहीं हुए हैं। इनफैक्ट उनकी तरफ से ये कहा गया कि लॉसेज आर अ पार्ट ऑफ वॉर, और लॉसेज हुए हैं, लेकिन आप ये ना पूछें कि लॉसेज कितने हुए हैं, आप ये पूछें कि लॉसेज क्यों हुए हैं और जो हमारी गलतियाँ थी हम उनसे सीखे हैं। तो उन्होंने ये भी बताया, ये तस्लीम किया कि उनसे बहुत बड़ी गलतियां हुई हैं जो कि वो उम्मीद करते हैं कि अगली दफ़ा नहीं होंगी, लेकिन अगली दफ़ा का किसी को कोई ऑब्वियसली कोई प्रीएम्प्ट तो नहीं कर सकता कि अगली दफ़ा क्या होगा क्या नहीं। ऐसे तो मोदी साहब, प्राइम मिनिस्टर मोदी जब 2019 में पुलवामा और वो सारा इंसिडेंट हुआ था, फिर जब बालाकोट पे यहाँ उन्होंने एयर स्ट्राइक किया था, उस वक्त भी प्राइम मिनिस्टर मोदी ये बात करते थे कि अगर रफेल होते तो नतीजा कुछ और होता, क्योंकि उस वक्त उनकी एक रफेल डील चल रही थी जो कि वो चाहते थे कि वो किसी तरह से फ्रेंच रफेल ख़रीद लें। उनके बहुत बड़े कुछ बिजनेस टाइकून्स भी उस चीज़ में थे जो कि उस पूरी डील के बेनिफिशरी थे। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी अपने आप के लिए और अपने अमीर कबीर दोस्तों के लिए भी ये चाहते थे कि वो रफेल डील किसी तरह हो जाए। उस वक्त वो कहते थे कि अगर रफेल होते तो नतीजा कुछ और होता। इट वॉज प्राइम मिनिस्टर मोदी हिमसेल्फ इन 2019 ऑल्सो, जब उन्होंने खुद एडमिट किया कि उनको बहुत लॉसेज हुए और विंग कमांडर अभिनंदन का कैप्चर तो पूरी दुनिया ने देखा। द पॉइंट इज के उस वक्त भी लॉसेज हुए, उन्होंने कहा रफेल हो जाएंगे तो ठीक हो जाएगा, लेकिन रफेल के बाद भी वो रफेल फेल हुए। और अब वो कहते हैं, अब यही कहा जा रहा है, अब उनके एयरफोर्स भी दोबारा यही बात कर रहे हैं कि हम इस दफ़ा भी अपनी गलतियों से सीखें, अब अगली दफ़ा वो गलती नहीं करेंगे। लेट्स सी। लेकिन बात यह है कि अब ये एडमिशन्स बहुत तरफ से आ रहे हैं। अब ये अनडिनाइबल फैक्ट है कि इंडिया के जो लॉसेज हुए हैं। फिर इसके आगे जाते हुए जो सुब्रमण्यम स्वामी हैं, जो कि बीजेपी के एक बहुत नोन लीडर हैं, उन्होंने भी अपने एक पॉडकास्ट में, एक इंटरव्यू में ये वाली बात एडमिट की कि उनको लॉसेज हुए हैं इस पूरे वॉर के दौरान। ये यानी कि ये पहले तो एक एयरफोर्स की तरफ से उनके एडमिशन आया, फिर उसके बाद उनकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनकी तरफ से ये एडमिशन आना, ये बहुत बड़ी बात है। अब इसमें लेटेस्ट जो प्रॉब्लम मैं समझती हूँ आया है वो तब आया है कि इंडियन डिफेंस अटैचे ने ये बयान दिया है अभी लेटली कि जो लॉसेज हुए हैं उनको, एक तो उन्होंने लॉसेज का दोबारा माना और उन्होंने ये भी कहा आगे कि ये हमें हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप के कंस्ट्रेंट्स या उनकी लिमिटेशंस की वजह से हुए हैं।
اب یہ ایک بہت آئی تھنک ایسا اسٹیٹمنٹ ہے جس کے بعد سے یہ بات بہت آگے بڑھ گئی ہے. اب یہ پرابلم اور زیادہ ڈیپ ہو گئی ہے پرائم منسٹر مودی اور ان کی سرکار کے لیے انڈیا میں, کیونکہ اب اگر ان کے ڈیفینس اٹیشی بھی یہ والی بات کر رہے ہیں اور ایک طرح سے ان کی اپنی ملٹری میں اب یہ امپریشن ایک بہت اسٹرانگ ہو گیا ہے اور گھر کر گیا ہے کہ اگر پرائم منسٹر مودی اور ان کی جو بی جے پی اور آر ایس ایس ان کی جو لیڈرشپ ہے سیاست کی سیاسی لیڈرشپ ہے, اگر ان کے پرابلمز نہ ہوتے, اگر ان کی لمیٹیشنز نہ ہوتی تو مے بی وی کوڈ ہیو پرفارمڈ بیٹر. دیکھیں ایک چیز ہے جو کہ ملیٹریلی کسی بھی ملٹری مین کو یا کسی بھی سولجر کو یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ اگر وہ اپنے اتنے روایتی اور کنونشنل دشمن جو کہ پاکستان انڈیا کا ہے, اپنے اتنے کنونشنل دشمن کے خلاف اگر وہ مار کھا لیں تو یہ بات ان کو ہضم تو نہیں ہو رہی آبویسلی. اور انہوں نے اپنے لوگوں کو بھی جو ان سے سوال پوچھ رہے ہیں, جو ان پہ تنقید کر رہے ہیں, ملٹری پہ ان کی تنقید ہو رہی ہے, انڈین فوج پہ تنقید ہو رہی ہے, ایئر فورس پہ تنقید ہو رہی ہے, جنہوں نے ان کو رفیل دیے اور جنہوں نے ان کو S-400 دیے, یہ تمام سسٹمز جو ان کے سارے, یہ تو S-400 رشین ہے, رفیل فرینچ ہے, تو یہ سارے لوگ بھی ان سے سوال کر رہے ہیں کہ اور یہ جو سو مچ سو کہ جو اسرائیلی جو میزائل انہوں نے استعمال کیے وہ بھی اسرائیلی ہیں. تو یہ سارے لوگ جو کہ امپورٹرز تھے اس تمام ویپنری کے انڈیا کو, وہ بھی ان سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے نہ صرف اپنی بلکہ ہماری بھی جو ہمارا بھی جو ملٹری اکوپمنٹ ہے آپ نے اس کی بھی ساکھ, اس کی بھی ریپوٹیشن خراب کی ہے. کیونکہ اب ظاہر ہے جو ایک مارکیٹ ہے S-400 کی, دیٹ ہیز کم انڈر کویسچن. میزائلز کی, برہموس, ان کی جو مارکیٹ ہے دیٹ ٹو ہیز کم انڈر کویسچن. اور ساتھ ساتھ یہ کہ جو یہ رفیل اور فرینچ رفیل ایئر کرافٹس کی جو مارکیٹ ہے وہ بھی تنقید کی زد میں آ گئی ہے کہ شاید یہ ویپن اتنے اسٹیٹ آف دی آرٹ نہیں ہے, اس وجہ سے ان کو اس طرح سے اڑا دیا گیا اور یہ فیل ہو گئے اور اس کے ذریعے جنگ نہیں جیتی جا سکی. بٹ دا پوائنٹ از, اصل بات یہ ہے کہ ویپنری کا قصور نہیں ہے پاکستان کی طرف سے بھی. میں یہ بات کرنا چاہوں گی, وہ جو AVM اورنگزیب ہیں جو کہ ایئر فورس کو یہاں پاکستان ایئر فورس کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, انہوں نے یہ بات کی کہ یہ سارے اکوپمنٹ بہت اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیں, ان اکوپمنٹس میں کوئی خرابی نہیں. خاص طور پہ وہ فرینچ رفیل کی بات کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ جو اکوپمنٹ ہے, وہ جو ویپن ہے, وہ کس کے ہاتھ میں ہے. تو جب اس کو چلانے والا یا وہ ویپن کو استعمال کرنے والا ہی صحیح سے ٹرینڈ نہیں ہوگا یا اسپیشلائزڈ نہیں ہوگا تو ظاہر ہے ویپن تو ایک حد تک چلے گا نا. الٹیمیٹلی اٹ ڈپینڈز آن دا پرسن ہوز یوزنگ دیٹ ویپن. تو انہوں نے بھی یہ بات کی کہ فرینچ رفیل میں کوئی پرابلم نہیں, بٹ اسٹیٹ آف دی آرٹ زبردست قسم کے وہ جیٹس ہیں. اور پہلی دفعہ ہے پوری دنیا میں کہ کسی بھی کامبیٹ میں وہ جو رفیل ہیں وہ گرے ہیں. اس سے پہلے کسی بھی کامبیٹ میں, وہ گلوبل کامبیٹس میں 20 سالوں سے رفیل استعمال ہو رہے ہیں, لیکن آج تک ایک بھی رفیل نہیں گرا. تو پاکستان میں یہاں غالباً تین رفیل گر چکے ہیں. سو جب یہ بات ہے کہ جو استعمال کر رہا ہے, انہوں نے بھی یہ بات بولی کہ اٹ ڈپینڈز آن دیٹ پرسن. سو ملٹری پہ ان کی بہت زیادہ تنقید آ رہی ہے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں جو ان کے فورن امپورٹرز ہیں, یہ سارے ملک ہیں, چاہے وہ رشیا ہو, اسرائیل ہو, فرانس ہو, یہ سب بھی ان سے سوال اٹھا رہے ہیں. اور ان کے ظاہر ہے انٹرنلی بھی ان کی جو آڈینس ہے وہ بھی ان سے سوال اٹھا رہے ہیں کہ اتنی ایک ایگزیمپلری, اتنی بڑی آرمی, اور پاکستانی آرمی, یہ تو جو یہاں کے ڈیفینس منسٹر ہیں انہوں نے بھی کہا, کئی دفعہ یہ بات ہوئی کہ پاکستانی آرمی تو ان سائز, ان ریسورسز انڈین آرمی سے بہت زیادہ چھوٹی ہے. اور اگر ایک چھوٹے آرمی, ایک کئی زیادہ چھوٹے آرمی, کئی زیادہ چھوٹے ملک کی جو کہ سائز میں اور ریسورسز کے حساب سے انڈیا سے کافی چھوٹا ملک ہے پاکستان, اگر ان کی آرمی نے آپ کو اتنی ایک امبیرسنگ قسم کی ڈیفیٹ دے دی ہے تو ویئر ڈو یو اسٹینڈ. یہ سوال اب ان کی ملٹری کی طرف بہت زیادہ آ رہا ہے جس کو وہ لوگ اوائڈ نہیں کر پا رہے. اور اب اسی وجہ سے وہ بھی اب یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ دیکھیں ہماری کیپیبلٹی, اب انہوں نے بھی اپنے ڈیفینس میں یا اپنی جسٹیفیکیشن میں یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہماری کیپیبلٹی پہ سوال اٹھانے سے پہلے آپ پولیٹیکل لیڈرشپ کی کیپیبلٹی پہ سوال اٹھائیں. اسی لیے یہ جو ڈیفینس اٹیشے ہیں انہوں نے اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ یہ ہمارا کنسٹرینٹ نہیں تھا, یہ ہماری لمیٹیشن نہیں تھی, یہ پولیٹیکل لیڈرشپ تھی. اور پولیٹیکل لیڈرشپ کی کا مطلب بی جے پی, آر ایس ایس, یہ پورا الائنس ہے, یہ ان لوگوں کی لمیٹیشن تھی. سو اٹس اے ڈائریکٹ اٹیک فرام دا انڈین ملٹری آن پرائم منسٹر مودی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا جو بی جے پی کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں, ان کے جو امپورٹنٹ لیڈرز ہیں, کیا اس ڈیفینس اٹیشے کی اسٹیٹمنٹ پہ ان کو کوئی جواب دیتے ہیں, ان کو ٹرمینیٹ کرتے ہیں یا ان کے اوپر کوئی انکوائری بٹھا دیتے ہیں. تب تو ہم پھر سمجھیں گے کہ چلیں مے بی انہوں نے ایک بات ان کو غلط لگی اور ان کو فیکچولی یہ اسٹیٹمنٹ غلط لگی. لیکن اگر بی جے پی اور ان کی جو گورنمنٹ ہے
प्राइम मिनिस्टर मोदी की गवर्नमेंट अगर इस बयान के बाद भी कुछ भी नहीं करते एंड दे मेंटेन अ कंप्लीट साइलेंस ऑन दिस स्टेटमेंट ऑफ द डिफेंस अटैचे, तो इसका मतलब ये कि वो भी एक तरह से मान रहे हैं, कंसीड कर रहे हैं, इकबाल कर रहे हैं इस बात का कि वो जो डिफेंस अटैचे ने बात की है वो ठीक है, कि इंडीड ये जो तमाम तर एम्बेरसमेंट हुई है इंडिया को डोमेस्टिक लेवल पे भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी, ये वाकई प्राइम मिनिस्टर मोदी और उनकी गवर्नमेंट का कसूर है और ये उनकी लीडरशिप की नाअहली है या इनकॉम्पिटेंस है, और उनकी आप समझें उनका एक बुरा उनका रिफ्लेक्शन है जो कि नज़र आ रहा है. सो इफ़ दे डोंट डू एनीथिंग सो इट वेरी वेल मीन्स के वो डिफेंस अटैचे से अंदर ही अंदर उनकी बात से अग्री कर रहे हैं.